बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अदालत से मैं हूं कंबर ज़ैदी। इमरान खान साहब के हवाले से एक और बड़ी खबर। इमरान खान साहब का अदालत में इद्दत के हवाले से केस के निकाह बुशरा बीबी से इद्दत के दौरान किया गया। इस केस में दो गवाहों ने आज के बयानात जो हैं कलम बंद कराए हैं, लेकिन दोनों गवाहों के बयानात आपस में नहीं मिलते। इस केस के हवाले से आपको बड़ी अपडेट देने जा रहे हैं इस व्लॉग में, और साथ आपको ये भी बताएंगे कि इमरान रियाज खान क्या सहाफ़त छोड़कर सियासत में आने वाले, क्या वो अब 2024 के इंतखाबात में किसी हलके के उम्मीदवार के तौर पर खड़े होंगे। आज जब उनसे ये सवाल किया गया, उनके वकीला ने क्या जवाब दिया, मियाँ अली अशफाक साहब ने इसका क्या जवाब दिया, ये आपको बताते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आज पूरी अदालत की कार्रवाई, जिसमें दो गवाह जो हैं मुफ्ती सईद साहब और ओन चौधरी साहब, उनके जो बयानात कलम बंद हुए हैं वो हमने नोट किए हैं। एक एक चीज़ आपको बताएंगे कि दोनों के बयानात में किस तरह तजाद है, और क्या ये केस फिर मेरिट पर बनता है, और क्या अदालत इसमें वाकई सज़ा सुनाएगी, या फिर इसमें सज़ा सिर्फ इमरान खान साहब के, आप ये कह सकते हैं उनके ख़िलाफ़ जो एक राइट नाउ कैंपेन चली हुई है उसका हिस्सा होगी। तो इस केस में बज़ाहिर जो आप देख रहे हैं 62 साल के जो मुफ्ती सईद हैं, वो अपना जब बयान रिकॉर्ड कराते हैं तो नाज़रीन चिट्ठी देख के पढ़ रहे होते हैं, जिस पर कुदरतुल्लाह जज साहब जो हैं वो ये कहते हैं कि चिट्ठी देखकर पढ़ना का मतलब ये है कि आपको ये ज़बानी याद नहीं है, आप किसी के कहने पर ये काम कर रहे हैं, तो इस पर वैसे, या फिर आप झूठ बोल रहे हैं जो उनकी जानिब से बात की गई है। तो इस पर जो है मुफ्ती सईद साहब ने चिट्ठी के बगैर पढ़ना फिर शुरू किया। इससे कबल वो देख कर पढ़ रहे थे। क्या कहा उन्होंने? कहा मेरी 62 साल उम्र है, मैं नुदरतुल उलमा में पढ़ाता हूँ, ये 76 पार के करीब है। मैंने जो है बुशरा बीबी का निकाह जो है वो 1 जनवरी को पढ़ा था और इनसे रब्ता किया था। इससे पहले मैं कोर कमेटी की तहरीक इंसाफ की कमेटी का मेंबर भी था, और फिर मैंने जो है इनका जब निकाह पढ़ाया तो इनकी बहन से पूछा, और इनकी बहन ने तस्दीक की मुझे कि बुशरा बीबी इद्दत में नहीं है। जिस पर जज साहब ने इस्तफसार किया कि ये कैसा मामला है कि आपने उनकी बहन से ये इतनी सेंसिटिव बात पूछी, ये बात तो आपको ख़ुद बुशरा बीबी से पूछनी चाहिए थी। जिस पर मुफ्ती सईद ने कहा कि हमारे यहाँ की रिवायात हैं कि हम डायरेक्ट खातून से वो बात नहीं पूछते, उसका कोई रिश्तेदार बताता है। जिस पर जज साहब ने कहा कि ये कैसी रवायात हैं, ये मामला तो मेरा ख्याल से डायरेक्ट बुशरा बीबी से पूछना चाहिए। फिर उन्होंने कहा कि मेरा 1 जनवरी को रब्ता हुआ था, और इमरान खान साहब इस सिलसिले में झूठ बोल रहे हैं, मुझे लाहौर बुलाया गया, मैंने उनका निकाह पढ़ा, बुशरा बीबी की बहन वहाँ पे मौजूद थी, खातून जो कह रही थी कि मैं बुशरा बीबी की बहन हूँ। शरई तकाज़े पूरे करने के लिए उनसे पूछा गया, लेकिन जो जवाब मुझे मिला मैंने अदालत के सामने दे दिया है। फिर दूसरा निकाह मैंने इनका फरवरी में पढ़ाया, और फरवरी में मुझसे दोबारा रब्ता किया गया था, और मुझे बताया गया कि खावन मानिका से तलाक हो गई है, इस वजह से ये निकाह वो इमरान खान साहब के साथ कर रही हैं। अब एक चीज़ नाज़रीन इसमें गौर से आप नोट फरमा लें कि मुफ्ती सईद साहब ये कहते हैं कि इद्दत का उन्होंने बुशरा बीबी से नहीं पूछा, बुशरा बीबी की बहन ने बताया। अब ज़रा आपको अगले बयान की तरफ लेके चलते हैं, और अगला बयान है ओन चौधरी साहब का। इंटरेस्टिंगली ये लोग जब अदालत से निकले तो इनसे ताबड़तोड़ सहाफ़ियों ने सवाल पूछे, और इन लोगों के पास कोई जवाब नहीं था। मुफ्ती सईद और ओन चौधरी दोनों मुँह छुपा के अदालत से निकले, दोनों सर झुकाए हुए अदालत से निकले, और दोनों ने खामोशी इख्तियार की, कोई जवाब नहीं दिया। ओन चौधरी साहब ने कहा कि मैं इमरान खान साहब के ज़ाती मामलात को देखता था, मैं उनकी आंखें और कान था। इमरान खान साहब हर किस्म की पर्सनल बातें मेरे से करते थे, और इमरान खान साहब ने अचानक मुझे 31 दिसंबर को कहा कि हम एक जगह जा रहे हैं। जब हम लाहौर पहुँचे तो वहाँ पे बुशरा बीबी मौजूद थी, और फिर बुशरा बीबी से ये निकाह किया गया। इमरान खान जो ओन चौधरी साहब है, उन्होंने कहा कि मैं सेक्रेटरी जनरल हूँ इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का, 45 साल के करीब मेरी उम्र है, और मुझे जितना मैं क्लोजली इमरान खान साहब को जानता हूँ इतना कोई नहीं जानता। उन्होंने कहा कि वो ज़ाती मामलात मेरे से जब शेयर करते थे तो उन्होंने बताया कि रेहाम खान साहब को इमरान खान साहब ने जो तलाक दी थी 2 नवंबर 2015 में दी थी, और ये तलाक जो है बज़रिया ईमेल भिजवाई गई थी, क्योंकि उस टाइम रेहाम साहिबा पाकिस्तान में मौजूद नहीं थी, तो लिहाजा ये तलाक जो है ईमेल के ज़रिए रेहाम खान साहब को दी थी। और ये तलाक उन्होंने ये इंकशाफ किया, ये तलाक बुशरा बीबी के कहने पर इमरान खान साहब ने
ریحام صاحبہ کو دی. اور بشریٰ بی بی سے کیوں شادی کرنا چاہتے تھے یہ انہوں نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ بشریٰ بی بی سے عمران خان صاحب کہتے تھے کہ اگر میری شادی ہو گئی تو میں ملک کا وزیر اعظم بن جاؤں گا. بشریٰ بی بی سے 3 ماہ کا تعلق تھا اور عمران خان صاحب وہاں پر جو ہے روحانیات سیکھنے جاتے تھے اور اس کے بعد پھر عمران خان صاحب نے آخر میں ان سے شادی کر لی. عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ اگر بشریٰ بی بی سے نکاح ہوتا ہے تو میں وزیر اعظم بنوں گا. پھر ان سے سوال جو ہوا امپورٹنٹ سوال کہ بشریٰ بی بی نے عدت کے حوالے سے کیا کہا تھا. یہ ساری باتیں تو تھیں ایک سیاسی کہ عمران خان صاحب کے خلاف ایک نیریٹو بنایا جائے, لیکن اصل جو سوال تھا کہ کیا عدت میں نکاح ہوا ہے یا نہیں, تو اون چودھری نے اس کا کیا جواب دیا ہے. ناظرین, اون چودھری صاحب نے اس کا جواب دیا ہے کہ عمران خان صاحب کا نکاح جو ہے وہ عدت کے دوران ہی ہوا ہے اور 1 جنوری کو ہوا ہے. اس ٹائم تک عدت پوری نہیں ہوئی تھی. لیکن انہوں نے ساتھ غلطی کیا کی, انہوں نے غلطی یہ کی کہ جب ان سے پوچھا گیا کہ بشریٰ بی بی کو پتہ تھا, بشریٰ بی بی سے یہ پوچھا گیا کہ ان کا نکاح, ان کی عدت مکمل ہوئی ہے یا نہیں, تو اس پر اون چودھری نے کہا کہ جی پوچھا گیا اور بشریٰ بی بی نے ہمیں یہ بتایا کہ ان کی عدت خاور مانیکا صاحب کے ہاں ختم ہو گئی ہے. لیکن مفتی سعید صاحب یہ کہتے ہیں کہ بشریٰ بی بی سے تو میں نے پوچھا ہی نہیں ہے, نکاح خان تو مفتی سعید تھے. تو یعنی ان دونوں گواہوں کے بیانات میں تضاد آ چکا ہے. اگلی پیشی پر ناظرین محمد لطیف جو گھر کا نوکر ہے ان کا بیان ریکارڈ کرایا جائے گا. یہ 3 گواہ جو ہیں ان کا بیان اس کے عدالت روشنی میں, خصوصاً خاور مانیکا کے 164 کا جو بیان ہے اس کی روشنی میں اس کیس کا فیصلہ کرے گی. عدالت نے اس سے پہلے ایک عام شہری کی درخواست تھی, پھر خاور مانیکا کی درخواست. ہمیں پتہ ہے اچانک انٹرویو ہوا, ان پر نیب اور ایف آئی اے کے کیسز چلے اور اس کے بعد قبرستان کی زمین پر قبضہ کرنے کے حوالے سے ان پر کیس تھا. پھر اچانک وہ شاہ زیب خانزادہ کے انٹرویو میں آئے, انہوں نے بشریٰ بی بی پر الزامات لگائے, پھر انہوں نے 164 کا مقدمہ دیا اور خود مدعی اس چیز کے بن گئے. تو ہمیں یہ سارے ڈاٹس کنیکٹ کریں تو معاملہ پتہ لگتا ہے کہ یہ معاملہ کس طرف جا رہا ہے. اور اس کے بعد عدالت نے کیا کرنا ہے, عدالت نے دیکھنا ہے شادی کب ہوئی, نکاح کب ہوا, شریعت کیا کہتی ہے اور پاکستان کا قانون کیا کہتا ہے, اور اس کے مطابق عدالت نے سزا کرنی. خیر, یہ کیس جو ہے ملتوی کر دیا گیا ہے. اب اگلی سماعت پر ان کے نوکر کا بیان ہوگا اور اس کے بعد جو اپڈیٹ ہوگی وہ ہم آپ کو بتائیں گے. لیکن ایک جو بہت انٹرسٹنگ اس میں چیز ہے کہ جو گواہان لائے جا رہے ہیں ان کے بھی بیانات آپس میں نہیں مل رہے ہیں. اور کتنے ملک میں ایسے کیسز ہیں کہ سابق وزیر اعظم کے خلاف ان کی ذاتی زندگی سے متعلق عدت کا کیس بنا کے اس سے سزا دی جائے. کیا کوئی کرپشن کے کیسز جو ہیں عمران خان صاحب پہ نہیں بنے تو آپ نے یہ کیس نکال لیا ہے؟ عوام یہ سوال کر رہی ہے, لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ اتنی ذاتیات پہ جانے کی کیوں نوبت پیش آئی ہے. ہم نے آپ کو ایک اور بڑی خبر دینی ہے اور وہ بڑی خبر یہ ہے, کیا عمران ریاض خان صاحب صحافت چھوڑ کر سیاست میں آ رہے ہیں؟ اس ٹائم عمران ریاض خان کے گھر میں مختلف لوگ جو ہیں مختلف حلقوں سے آ رہے ہیں, ان سے مل رہے ہیں. ان کے چاہنے والے بھی بڑے ہیں اور وہ تحریک انصاف کا چونکہ ساتھ بھی دیتے رہے ہیں تو لہٰذا ان سے لوگ محبت بھی کرتے ہیں جو تحریک انصاف والے ہیں. ان سے پوچھا یہ جا رہا ہے کہ آپ کیا سیاست میں آئیں گے, کیونکہ یہ کنسیڈر کیا جا رہا تھا کہ عمران ریاض صاحب شاید 2024 کے الیکشن سے پہلے کسی حلقے سے عمران خان صاحب کے ٹکٹ پہ کھڑے ہوں. لیکن ان کے وکیل نے کہا ہے کہ یہ بات زیر غور ضرور ہے لیکن اس پر کوئی حتمی رائے نہیں میں دے سکتا. یہ ہم سوچ ضرور رہے ہیں, یہ کہیں نہ کہیں خیال ضرور ہے, کیونکہ جب سے ان کو چھوڑا ہے ان کی حقلاٹ برقرار ہے. اس طرح سے وہ ویلاگ نہیں کر رہے لیکن ریکوری کی طرف جا رہے ہیں. آہستہ آہستہ کر کے یہ معاملہ ہوگا. اب کیا وہ سیاست میں آئیں گے یا نہیں, مکمل طور پر اس بیان کو انہوں نے رد نہیں کیا کہ وہ سیاست میں نہیں آئیں گے. انہوں نے کہا ہے کہ وہ اس بات پہ سوچ رہے اور غور و فکر کر کے اس کا فیصلہ کریں گے. البتہ یہ آپ کو ہم اطلاعات دے رہے ہیں کہ مختلف حلقوں سے لوگ ان کے پاس آ رہے ہیں, سیاست میں انہیں شمولیت کی باقاعدہ طور پر دعوت دی جا رہی ہے. عمران خان صاحب سے جیل میں کچھ بہت امپورٹنٹ ملاقاتیں ہوئی ہیں. میں ویلاگ اگلا کروں گا, اس میں آپ کو بتاؤں گا کیا امریکی بھی عمران خان صاحب سے جیل میں ملے ہیں, جیل میں کیا اسٹیبلشمنٹ کے بندے عمران خان صاحب سے تواتر کے ساتھ ملاقاتیں کر رہے ہیں, کیا الیکشن سے پہلے عمران خان صاحب ڈٹے رہیں گے کہ کوئی ڈیل نہیں کر رہے ہیں. یہ تمام چیزیں ہم اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے. فی الحال کے لیے اتنا ہی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے. اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر لیں. اللہ نے کے بعد.